अस्सलाम वालेकुम। मछली के मुंह में ज़बान क्यों नहीं होती? मछली पानी में क्यों रहती है? मछली के मुंह में ज़बान क्यों नहीं होती? मछली ज़िबा नहीं की जाती, फिर ये हलाल कैसे होती है? नबी करीम और हज़रत अली ने मछली के हवाले से क्या इरशाद फरमाया? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको मछलियों के मुतालिक हैरानकुन हक़ाइक़ बताएंगे। मछलियाँ आबी जानवर है जिन्हें सर्द खून वाला जानवर भी कहा जाता है। छिलकों से ढका हुआ जिस्म और पानी में तैरने के लिए बनी खुसूसी पर और गलफड़ों से लेस मछलियाँ खुले समंदर, ताज़े पानी, दरिया, झीलों से लेकर पहाड़ी, झरनों, समंदर की अथाह गहराइयों में पाई जाती हैं। मछली दुनिया भर में इंसानों की समंदरी ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरा करने के लिए नहायत अहम गर्दानी जाती है। समंदरों या खुले आबी मकामात से शिकार की जाए या इनकी परवरिश इंसान के बनाए हुए माहिर खानों में की जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम जानवरों के मुँह में ज़बान रखी है, मगर वाहिद मछली है जिसके मुँह में ज़बान नहीं रखी गई। मछली के मुँह में ज़बान न होने की वजह यह है कि अल्लाह ताला ने तमाम फरिश्तों को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया, तो इस मौके पर इब्लीस ने सजदा करने से इनकार कर दिया, तो इस मौके पर अल्लाह ताला ने इसे मसख शुदा सूरत में ज़मीन पर फेंक दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाया, यानी इब्लीस समंदरों की तरफ निकल गया जहाँ इसकी सबसे पहली मुलाकात मछली से हुई। शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का किस्सा मछली को सुनाया और कहा कि आदम समंदर और दरियाओं का शिकार करेगा और मछलियों को अपनी खुराक बनाएगा, जिस पर मछली ने तमाम दरियाई जानवरों को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक की कहानी सुनाई। मछली को ये कहानी सुनाने की वजह से ज़बान जैसी नेमत से अल्लाह पाक ने इसे महरूम कर दिया। एक दिन एक शख्स हज़रत अली की खिदमत में हाजिर हुआ और पूछने लगा, हर जानवर के मुँह में ज़बान होती है मगर मछली के मुँह में ज़बान क्यों नहीं होती, और मज़ीद ये कि मछली सिर्फ पानी में ही क्यों रहती है? हज़रत अली ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने मछली के मुँह में ज़बान भी दी थी और इसको ये ताकत भी दी थी कि खुश्की पर चल सके, मगर अफसोस कि इसने खुद पर जुल्म किया और अल्लाह की इन नेमतों से महरूम हो गई। वो शख्स कहने लगा, कौन सा जुल्म? तो हज़रत अली ने फरमाया, जब अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम ने रूह फूकी और ये हुक्म दिया कि हर फरिश्ता हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करे, तो तमाम फरिश्तों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, मगर इब्लीस ने इनकार कर दिया और कहने लगा, मैं आदम से बेहतर हूँ, और कहने लगा, अल्लाह ने मुझे आग से पैदा किया और आदम को मिट्टी से, मैं क्यों सजदा करूँ? अल्लाह की नाफरमानी का मरतकब हुआ और ये कहने लगा कि मैं आदम से बेहतर हूँ। इस जुर्म की वजह से इब्लीस को जन्नत से निकाल दिया गया और वो बदसूरत बनाकर ज़मीन पर गिरा दिया गया। इब्लीस हसद और नफरत के साथ चीखने लगा और सबको बताने लगा कि इंसान ज़मीन में सब पर जुल्म करेगा। इस वक्त मछलियाँ ज़मीन पर चला करती थी, इनके मुँह में ज़बान भी हुआ करती थी। शैतान ने सबसे पहले मछली को भड़काया और कहा कि इंसान जब ज़मीन पर आएगा तो अपना पेट भरने के लिए तुम्हें जिंदा खंजर से काटेगा। मछली ने जब ये सुना तो समंदर में हर एक आबी जानवर को इंसान के खिलाफ भड़काने लगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मछली के मुंह से ज़बान को गायब करके इसके मुंह में मुबाल पैदा कर दिया। ये बात किताब मुकाशफतुल कुलूब के सफ़े नंबर 159 पर मौजूद है। ये हुक्म नाफिज कर दिया गया कि कोई इंसान तुम्हें ज़िंदा नहीं काटेगा, बल्कि तुम्हारी हद हमने पानी तक महदूद कर दी है। तुम जब भी पानी से बाहर निकलोगी खुद ही तड़पने लगोगी। इसीलिए मछलियाँ जब पानी से जुदा होती हैं तो तड़पने लगती हैं और इनका सारा खून इनके गले में आकर इकट्ठा हो जाता है। यही वजह है कि मछली को ज़िबा नहीं किया जाता। किसी भी जानवर को ज़िबा करना इसलिए वाजिब है कि जानवर का सारा खून गोश्त से अलग होकर बैठ जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मछली पर यह कानून नाफिज कर दिया कि वो पानी से जुदा होकर तड़पने लगती है और इसका सारा खून अल्लाह के हुक्म से इसके गले में आकर जमा हो जाता है और इसी वजह से मछली का गोश्त खून से पाक हो जाता है। अहनाफ के नज़दीक समंदरी मखलूक में से सिर्फ मछली का खाना हलाल है। मछली के अलावा किसी और समंदरी जानवर का खाना जायज़ नहीं है। समंदर मखलूकात में से सिर्फ मछली हलाल है और मछली के अनवा व इक़साम में मछली के माहिरीन मोतबर है कि वो मछली है या नहीं। अहले लसान और अहले लगत के बाद आखिरी राय माहिरीन ही दे सकते हैं। लिहाजा समंदरी मखलूकात की जो किस्म अहले लगत और माहिरीन के मुताबिक मछली की किस्म ठहराएगी सिर्फ वो हलाल होगी और जो मछली की इक़साम में से नहीं होगी वो हलाल नहीं होगी। लिहाजा ये सवाल बनता ही नहीं कि मछली की कौन सी किस्म हराम है। बहरहाल अगर माहिरीन कहे कि ये मछली है तो वो हलाल है। बाज़ औक़ात समंदर में सांप भी मौजूद होते हैं जिन्हें कुछ माहिरीन मछली कहते हैं और कुछ सांप कहते हैं। सही बुखारी की हदीस नंबर 30,029 में ये जिक्र मौजूद है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन इस्लाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जब नबी करीम के मदीने तशरीफ़ लाने की खबर मिली तो वो आपकी खिदमत में आए और कहा कि मैं आपसे 3 चीज़ों के बारे में पूछूंगा जिन्हें नबी के सिवा और कोई नहीं जानता। क़यामत की सबसे पहली अलामत क्या है? वो कौन सा खाना है जो सबसे पहले जन्नती को खाने के लिए दिया जाएगा? और किस चीज़ की वजह से बच्चा अपने बाप के मुशाबा होता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्रील ने अभी मुझे आकर इसकी खबर दी है। इस पर हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि
ملائکہ میں تو یہی یہودیوں کے دشمن ہیں۔ نبی کریم نے فرمایا قیامت کی سب سے پہلی علامت ایک آگ کی صورت میں ظاہر ہوگی جو لوگوں کو مشرق سے مغرب کی طرف ہانک کر لے جائے گی، اور سب سے پہلا کھانا جو اہل جنت کی دعوت کے لیے پیش کیا جائے گا وہ مچھلی کی کلیجی کے اوپر جو ٹکڑا لٹکا رہتا ہے وہ ہوگا۔ اور بچے کی مشابہت کا جہاں تک تعلق ہے تو جب مرد عورت کے قریب جاتا ہے اس وقت اگر مرد کا خراج پہل کر جاتا ہے تو بچہ اسی کی شکل و صورت پر ہوتا ہے، اور اگر عورت کی پہل کر جائے تو بچہ عورت کی شکل و صورت پر ہوتا ہے۔ یہ سن کر حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بول اٹھے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ دین اسلام کے حوالے سے مچھلی انتہائی اہم جانور ہے جس کا اسلام کے کئی واقعات میں ذکر موجود ہے، جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کے واقعات میں بھی مچھلی کا ذکر ملتا ہے۔ اسی طریقے سے حضرت سلیمان علیہ السلام کے حوالے سے بھی مچھلی کے واقعات موجود ہیں، اور اسی طرح نبی کریم کی مبارک احادیث میں بھی مچھلی کا ذکر موجود ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تعالیٰ برگزیدہ نبی تھے۔ ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی کہ اے میرے پروردگار میری مغفرت فرما اور مجھے ایسی بادشاہت عطا فرما جو میرے بعد کسی کو بھی میسر نہ ہو، بے شک تو بڑا عطا فرمانے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا کو قبول فرمایا اور ایک عظیم الشان بادشاہت عطا فرمائی، اور جنات، ہوا، چرند پرند کو آپ کا فرما بردار بنا دیا۔ دنیا آپ کے لیے وسیع کر دی گئی۔ بے بہا نعمتیں ملنے کے بعد ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام نے دنیا کی تمام مخلوقات کو کھانا کھلانے کے لیے اللہ تعالیٰ سے اجازت طلب کی کہ اے میرے معبود اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں آپ کی تمام مخلوقات کو پورے سال کھانا کھلاؤں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کے پاس وحی بھیجی کہ تو اس پر ہرگز قدرت نہیں رکھتا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے درخواست کی یا الہی ایک ہفتے کے لیے مخلوق خدا کو کھانا کھلانے کی اجازت دے دے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب ملا کہ تو اس کی بھی طاقت نہیں رکھتا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے پھر درخواست کی کہ یا اللہ ایک دن کے لیے ہی اجازت دے دے۔ اللہ تعالیٰ نے وحی بھیجی تو اس کی بھی قدرت نہیں رکھتا، لیکن اللہ نے آپ کو مخلوق خدا کی ایک دن کی ضیافت کی اجازت فرما دی۔ اجازت ملتے ہی حضرت سلیمان علیہ السلام نے تمام جنات اور انسانوں کو حکم دیا کہ وہ تمام مخلوقات کی ضیافت کے لیے حلال جانور جمع کرے۔ آپ کا حکم ملتے ہی جنات اور انسانوں نے تمام حلال جانوروں کو ذبح کر کے بڑی بڑی دیگیں تیار کی۔ اللہ کے نبی کی طرف سے مخلوق خدا کے لیے اتنی بڑی ضیافت تھی کہ جس کا تصور کرنا بھی مشکل ہے۔ جنات نے پکے ہوئے کھانوں کو جب بڑے بڑے جنگلوں میں پھیلایا تو ان کی لمبائی اور چوڑائی 1 مہینے کی مسافت کے برابر بن گئی۔ پکوانوں کو تازہ رکھنے کے لیے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہوا کو حکم دیا کہ کھانے پر چلتی رہے تاکہ کھانا خراب نہ ہونے پائے۔ جب کھانا کھلانے کا وقت آیا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام پر وحی بھیجی، اے سلیمان تو مخلوقات میں سے کس سے دعوت شروع کرے گا؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ میں سمندر کے جانوروں سے شروع کروں گا۔ اللہ تعالیٰ نے بڑے سمندر کی ایک مچھلی کو حکم دیا کہ سلیمان علیہ السلام کی ضیافت میں سے کھائے۔ مچھلی نے سمندر کے پانی میں سے سر باہر نکالا اور کہا، اے سلیمان میں نے سنا ہے کہ آپ نے ضیافت کا دروازہ کھول دیا ہے اور آج میری ضیافت آپ کریں گے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا ایسا ہی ہے، اور اب تو کھانا شروع کر۔ یہ سن کر مچھلی آگے بڑھی اور دسترخوان کے ایک سرے سے کھانا شروع کر دیا۔ مچھلی نے ایک ہی ساتھ میں مہینوں مسافت تک پھیلا ہوا کھانا کھا لیا، لیکن اس کا پیٹ مکمل طور پر بھر نہ سکا۔ اس نے آواز لگائی، اے سلیمان مجھے کھانا کھلاؤ تاکہ میری بھوک ختم ہو سکے۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے حیرانگی سے فرمایا، تو سب کچھ کھا گئی ہے اور ابھی بھی تیرا پیٹ نہیں بھرا؟ یہ سن کر مچھلی بولی، کیا مہمان کے لیے میزبان کا ایسا جواب ہوتا ہے؟ اے سلیمان خوب جان لے کہ جتنا کھانا آپ نے پکوایا ہے اتنا میرا اللہ مجھے دن میں 3 مرتبہ دیتا ہے، جبکہ آج آپ کی ضیافت میرے روزمرہ کھانے میں کمی کی وجہ بن گئی۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام بارگاہ الہی میں سجدہ ریز ہو گئے اور کہنے لگے، پاک ہے وہ ذات جو مخلوقات کی روزیوں کے ساتھ کفالت کرنے والی ہے کہ جہاں سے مخلوق جانتی بھی نہیں ہے آتا کہاں سے ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے اس واقعے سے یہ پتہ چلتا ہے دنیا بھر میں انسانوں سمیت پائی جانے والی تمام مخلوقات، خواہ وہ ایک ننھی سی چیونٹی ہو یا سمندر کا دیو ہیکل ویل مچھلی، سب کا رازق اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ وہ پتھر میں چھپے کیڑوں کو کس طرح اور کیسے رزق دیتا ہے، یہ اسی کی حکمت و طاقت ہے۔ اللہ کی تمام مخلوق بھوکی اٹھتی ضرور ہے لیکن میرا رب کسی کو بھوکا سونے نہیں دیتا۔ سبحان اللہ۔ اللہ پاک ہم سب کا خاتمہ ایمان پر کرے، آمین۔